बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। नाज़रीन व हाज़रीन मुकर्रम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ARYQ TV के मकबूल आम प्रोग्राम सदाए महराब के साथ इदारा तालीमात इस्लामिया रावलपिंडी से आपका मीज़बान सफदर अली मोहसिन हाजिर खिदमत है। हमारी आज की पाकीज़ा और बाबरकत नशिस्त का उन्वान है रूहानी तरबियत के मुसल्लमा उसूल। इंशाअल्लाह वक्त मुकर्रर पर इस खूबसूरत उन्वान पर हमें हमेशा की तरह बड़े कीमती और ढेरों मोती समेटने नसीब होंगे हुजूर किबला शाह जी की गुफ्तगू के दौरान और गुफ्तगू के बाद। नाज़रीन व हाज़रीन मुकर्रम, रूहानी तरबियत के रहनुमा और मुसल्लमा उसूल तो हम इंशाअल्लाह अपने मखदूम व मोहतरम हुजूर किबला शाह जी के मुआइज़े करीमाना के बाद ही जान सकेंगे। मैं इब्तदाअन रूहानी तरबियत की कुछ बरक़ात जाने कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत आलिया से मुस्तनीर करता हुआ इस नीयत से पेश कर रहा हूँ कि उन्वान पर गुफ्तगू से पहले ही हमारी समाअतें बावुज़ू हो जाएं। नाज़रीन, रूहानी तरबियत के आपने सबसे बड़े करिश्मे और मोजिज़े देखने हो तो आइए 1400 साल का सफ़र तय करते हुए तारीख के दरीचों से झांकते हुए पहुंचते हैं अहदे रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक। ये देखिए, ये अबू बकर हैं लेकिन दुनिया इन्हें सिद्दीक़ अकबर मानती है। ये उमर हैं लेकिन दुनिया इन्हें फारूक आज़म तस्लीम करती है। ये उस्मान हैं लेकिन दुनिया इन्हें कामिल हयाए वल ईमान कहती है। ये अली हैं, इन्हें पूरा जहान मौलाए कायनात कहता है। ये हमजा हैं लेकिन दुनिया वाले इन्हें अल्लाह का शेर कहते हैं। ये जाफर हैं, इन्हें तैयार और जुल हिजरतैन कहते हैं। ये अबू उबैदा हैं, दुनिया वाले इन्हें उमीनुल उम्मत कहते हैं। ये इब्ने मसऊद हैं, दुनिया फकीह आजम कहती है। ये इब्ने उमर हैं, दुनिया मुफस्सिर आजम मानती है। ये बिलाल हैं, जानने वाले इन्हें मुअज्जिन रसूल कहते हैं। ये हुज़ैफा हैं, दुनिया में इनका तारुफ राज़दाने रसूल का है। ये हसान हैं, ये शायर दरबार रसूल कहलाते हैं। ये जुंदुब बिन जनादा हैं, दुनिया इन्हें अबू ज़र मानती है। ये माज इब्न जबल हैं, दुनिया इन्हें इमामुल फुक़हा कहती है। ये अम्मार इब्न यासिर हैं, दुनिया इन्हें हक़ व सदाकत का मेयार कहती है। और ये इब्न अब्बास हैं, दुनिया इन्हें हिबरुल उम्मा कहती है। नाज़रीन व हाज़रीन मुकर्रम, ये उसी रूहानी तरबियत का समरा ही तो था कि अदना आला बन गए, पस्त बाला बन गए, गदा शाह बन गए, शाह शहनशाह बन गए, बेकमाल साहिबे कमाल हो गए, गुमनाम मशहूर हो गए, बेनूर दीदावर हो गए, बेअमा साहिबा हो गए, बेचारा चारागर बन गए, गुलाम इमाम हो गए, फकीर अमीर हो गए और हल्काए जुल्फ के सारे कैदी तमाम उम्र के लिए असीर हो गए। हाज़रीन व नाज़रीन मुकर्रम, ये उस रूहानी तरबियत का करिश्मा और मोजिज़ा था दुनिया में जिसने इनकलाब पैदा कर दिया। ये रूहानी इनकलाब किन मुसल्लमा उसूलों पर इबारत है, ये हम जानेंगे हुजूर किबला शाह जी की गुफ्तगू से। आइए आज की पाकीज़ा नशिस्त का आगाज़ करते हैं तिलावत कलाम रहमान से। सहीफ़ा नूर की मुक़द्दस तिलावत के लिए मैं दावत दे रहा हूँ उस ज़ीवकार शख्सियत को जो बचपन के अय्याम से आज के दिन तक हम दम फैज़ याफ्ता हैं, हमारे मखदूम व मुख्तरम हुजूर किबला शाह जी के। मुझे अपनी खुशबख्ती पर और खुशकिस्मती पर हमेशा इस एतबार से भी नाज होता है कि मेरे हिस्से में हमेशा इनकी तिलावत आती है और इनके इसमें गिरामी को पेश करने की सआदत आती है। मैं इंतहाई एहतराम से मोहब्बतों के वसी जज्बों के साथ इल्तिमास गुजार हूँ हज़रत अल्लामा हाफिज़ मोहम्मद अकबर साहब से तशरीफ़ लाएँ और सहीफ़ा नूर से सूरह दहर की आयात पेश करने की सआदत हासिल करें।
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا. ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا. ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا. عينا فيها تسمى سلسبيلا. ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا. وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا.
عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما صدق الله العظيم. माशाअल्लाह बारकल्लाहु ताला फी दारैन। अल्लामा हाफिज मोहम्मद अकबर बारगाहे खुदावंदे कुद्दूस में अपनी बंदगी का इजहार हदिया तिलावत की सूरत में पेश करने की सआदत पा रहे थे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इनकी तौफीकात खैर में मजीद इजाफा फरमाए। नातिया नशिस्त की तरफ हमें बढ़ना है। दो कताद से नातिया नशिस्त का आगाज करूंगा। पहला कता जितने उलमा फुज़ला और सादात तशरीफ़ फरमा हैं उनकी खिदमत में पेश करता हुआ दुआ लेकर नात से मुत्तसिल हो जाऊंगा। आलिम है तो फिर जहूल क्यों बनता है? शाह साहब किबला चार मिसरे मुझे हुजूर के घर वालों से और घर वालों के टुकड़ों पर पलने वालों से दुआ और दाद लेकर आगे बढ़ना है। फिर मैं नातिया नशीस से तेजी से मुत्तसिल हो जाऊंगा। आलिम है तो फिर जहूल क्यों बनता है? फाजिल है तो फिर फजूल क्यों बनता है? आलिम है तो फिर जहूल क्यों बनता है? फाजिल है तो फिर फजूल क्यों बनता है? अपने पे कोई ताजा शरीयत ना उतार, अपने पे कोई ताजा शरीयत ना उतार। उम्मत है तो फिर रसूल क्यों बनता है? उम्मत है तो फिर रसूल क्यों बनता है? उम्मत है तो फिर रसूल क्यों बनता है? और नात से मुझे मुत्तसिल होना है। ये महफिले रसूल तो पहचान है मेरी, ये महफिले रसूल तो पहचान है मेरी। कैसे भला मैं अपनी ये पहचान छोड़ दूं? ये महफिले रसूल तो पहचान है मेरी, कैसे भला मैं अपनी ये पहचान छोड़ दूं? मरना मुझे कबूल है, मर जाऊंगा मगर मुमकिन नहीं कि सुन्नते हसान छोड़ दूं। मरना मुझे कबूल है, मर जाऊंगा मगर
ممکن نہیں کہ سنت حسان چھوڑ دوں، ممکن نہیں کہ سنت حسان چھوڑ دوں۔ ناظرین و حاضرین مکرم، نعتیہ نشست کی ابتدا کرنے کی سعادت پا رہے ہیں۔ حضور قبلہ شاہ جی کے مبارک قدمین سے فیض یافتہ ہمارے برادر طریقت خطہ پوٹھوہار میں بڑی عزت پالے والے ثناخان رسول محترم قاری محمد شہزاد نقشبندی سے ملتجی ہوں، تشریف لائیے اور اپنے ہدایہ عقیدت پیش کرنے کی سعادت پائیے۔ درود شریف پڑھیے۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ ان کا در چومنے کا صلہ مل گیا، ان کا در چومنے کا صلہ مل گیا، ان کا در چومنے کا صلہ مل گیا، سر اٹھایا تو مجھ کو خدا مل گیا، سر اٹھایا تو مجھ کو خدا مل گیا، ان کھجوروں کے جرمٹ میں کیا مل گیا، ان کھجوروں کے جرمٹ میں کیا مل گیا، باغ خلد بری کا پتا مل گیا، باغ خلد بری کا پتا مل گیا، موسیٰ تجھ کو ملی خضر کی رہبری، موسیٰ تجھ کو ملی خضر کی رہبری، اور مجھے خضر کا رہنما مل گیا، اور مجھے خضر کا رہنما مل گیا، موسیٰ تجھ کو ملی خضر کی رہبری، اور مجھے خضر کا رہنما مل گیا۔ مکتا کچھ نہ پوچھو کہ میں کیسے بے کل ہوا، کچھ نہ پوچھو کہ میں کیسے بے کل ہوا، مجھ کو کملی میں نور خدا مل گیا، باغ خلد بری کا پتا مل گیا، ان کا در چومنے کا صلہ مل گیا، اللہ اللہ نبی کا گھرانہ
ذرا سارے کہیے سبحان اللہ، مل کر کہیے سبحان اللہ۔ اللہ اللہ نبی کا گھرانہ، یہ گھرانہ وراء الورا ہے، اس میں حسنین ہیں، سیدہ ہیں، اس گھرانے میں مشکل کشا ہے، اس میں حسنین ہیں، سیدہ ہیں، اس گھرانے میں مشکل کشا ہے۔ امتی ہوں میں شاہ زمن کا، ہوں بھکاری میں مولا حسن کا، امتی ہوں میں شاہ زمن کا، ہوں بھکاری میں مولا حسن کا، صدقے جاؤں میں ان کی عطا کے، دینے والے نے سب کچھ دیا ہے، میرا بھی ہے کوئی دنیا والا، بے سہارا مجھے تم نہ سمجھو، ساتھ میرے میرا پیشوا ہے، میرا رب ہے، میرا مصطفیٰ ہے، جس کا عقیدہ ہے وہ بولے سبحان اللہ۔ ساتھ میرے میرا پیشوا ہے، میرا رب ہے، میرا مصطفیٰ ہے، کعبہ عشق کا ہوں نمازی، کعبہ عشق کا ہوں نمازی، میں ہوں ان کی عنایت پہ راضی، میری تربت پہ لکھنا نیازی، میری تربت پہ لکھنا نیازی، پنج تن کا یہ ادنا گدا ہے، میری تربت پہ لکھنا نیازی، پنج تن کا یہ ادنا گدا ہے، اس میں حسنین ہیں، سیدہ ہیں، اس گھرانے میں مشکل کشا ہے۔ اتنی بڑی ہے روشنی ظلمت نہیں ملی، اتنی بڑی ہے روشنی ظلمت نہیں ملی، اور دیکھیے گا کہ نیکی کے باوجود بھی جنت نہ جائے گا، نیکی کے باوجود بھی جنت نہ جائے گا ناصب اگر علی سے اجازت نہیں ملی۔
नेकी के, फिर से कहिए एक दफा, नाराए हैदरी, नेकी के बावजूद भी जन्नत न जाएगा नासिब अगर अली से इजाजत नहीं मिली। ताइफ से नैनवा तक उदू ये न कह सके, ताइफ से नैनवा तक उदू ये न कह सके, हमको दरे रसूल से रहमत नहीं मिली, हमको दरे रसूल से रहमत नहीं मिली। फरमा दिया रसूल ने हैदर है मेरी जान, फरमा दिया रसूल ने हैदर है मेरी जान, फिर इस पे क्या बहस के फजीलत नहीं मिली। मुझे तेजी से मक्ता की तरफ बढ़ना है, एक शेर रह गया है। फरमा दिया रसूल ने हैदर है मेरी जान, फिर इस पे क्या बहस के फजीलत नहीं मिली, फिर इस पे क्या बहस के फजीलत नहीं मिली। और मक्ता से पहला शेर, मक्ता भी सैयद ज़ादे का है, हसनी सैयद साहब का। उससे पहले शेर देखिए, बहुत कीमती, शेखैन को हो आले मोहम्मद से कोई बुग़्ज़, तवज्जो कीजिएगा, शेखैन को हो आले मोहम्मद से कोई बुग़्ज़, हमको तो ऐसी कोई रिवायत नहीं मिली। शेखैन को हो आले मोहम्मद से कोई बुग़्ज़, हमको तो ऐसी कोई रिवायत नहीं मिली। आखिरी शेर देखिए, आपके हस्बे हाल है, हम करबला मिजाज हैं हसनी सो आज भी, हम करबला मिजाज हैं हसनी सो आज भी, अपनी तो कूफियों से तबीयत नहीं मिली। हम करबला मिजाज हैं हसनी सो आज भी, अपनी तो कूफियों से तबीयत नहीं मिली। ताकत के बावजूद भी इज्जत नहीं मिली, आले नबी की जिनको मवद्दत नहीं मिली। मैं इन्हीं कलिमात से खित्ता पोटोहार से बढ़ रहा हूं रहमान बाबा के शहर पेशावर की तरफ, और मैं अर्ज़ वतन के आलमी शोहरत याफ्ता सनाखान रसूल जनाबे इमरान हसन कादरी से इल्तिजा कर रहा हूं, तशरीफ लाइए और हदाया अकीदत व मोहब्बत पेश करने की सआदत पाइए। तमाम हज़रात बुलंद आवाज़ से दुरूद पाक पढ़ें, सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम या रसूल अल्लाह बाया हवाले खराबे माबबी, रूबा खाका वुरदायम मज शर्मे सियां बरजमी, मुजनबे चूमन नबाशत दर तमामी उम्मतत, शाफ़े हम शो वज़िनायत या शफ़ीअल मुज़नबी, दीदा पुरनम सीना पुरगम दिल कबाब उफ्तादम, रहम कुन बरहाले माँ या रहमतल लिल आलमीन, कि मेरे मुश्किल कुशा या नबी या नबी। दोनों हाथों को बुलंद करके हुजूर की बारगाह में सदा लगाएं, मेरे मुश्किल कुशा या नबी, पढ़िए मेरे मुश्किल कुशा या भी, मेरे मुश्किल कुशा या नबी, सबके हाजत रवा या नबी, सबके हाजत रवा। और चांद को तोड़ना तोड़ के जोड़ना, चांद को तोड़ना तोड़ के जोड़ना, चांद को तोड़ना तोड़ के जोड़ना, काम है
آپ کا یا نبی. کہیے ذرا بلند آواز سے, کام ہے آپ کا. اور حضرت یوسف کے حسن کا چرچا تھا, لیکن شاعر کہتا ہے کہ بولے یوسف بھی آپ کو دیکھ کر, بولے یوسف بھی آپ کو دیکھ کر کہ میں بھی تم پہ فدا یا نبی. پڑھیے میں بھی تم پہ فدا یا نبی. صدقہ سیدہ, صدقہ سیدہ انہی کے ذکر کو ذکر رسول کہتے ہیں, انہی کے در کو ہی باب قبول کہتے ہیں. جو ہر طرح کی نجاست سے پاک ہو لوگو, اسے زبان وحی میں بطول کہتے ہیں. صدقہ سیدہ طیبہ طاہرہ, صدقہ سیدہ طیبہ زہرا, ایک نگاہ شفا یا نبی یا نبی, ایک نگاہ شفا یا نبی یا نبی. اور ہمارا عقیدہ کہ آپ کی آلوں سے خواب کے ہیں غلام. اور یہ کرم بھی ہے سرکار کا, آپ کی آلوں سے خواب کے ہیں غلام. جو اس بات پہ ناز کرتا ہے کہتے سبحان اللہ. آپ کی آلوں سے خواب کے ہیں غلام, آپ کی ہے عطا یا نبی یا نبی, آپ کی ہے عطا یا نبی یا نبی. منقبت کے دو تین اشعار. حسین بن کے زمانے پہ چھا گئی زینب, حسین بن کے زمانے پہ چھا گئی زینب. زبان پاک سے کوفہ ہلا گئی زینب. جگہ جگہ پہ جلائے حسینیت کے چراغ, جگہ جگہ پہ جلائے حسینیت کے چراغ. دیے یزید کے سارے بجھا گئی زینب. اسلام کا سرمایہ تسکین ہے زینب, بھائی کا حشم دین کی تزئین ہے زینب. یہ گلشن عظمت کی وہ بے مثل کلی ہے کہ کردار میں زہرا ہے تو تیور میں علی ہے. کردار میں زہرا ہے
تو تیور میں علی ہے. اور اس بات پہ آپ ناز کریں گے، اس بات پہ آپ ناز کریں گے، یہ ہم پہ کیسا. اس شعر میں اگر آپ شامل ہو جائیں تو سب کی حاضری ہو جائے گی. یہ ہم پہ کیسا احسان بنت زہرا ہے، یہ ہم پہ کیسا احسان بنت زہرا ہے. دونوں ہاتھ بلند کر کے کہیں کہ ہمیں حسین کا نوکر بنا گئی زینب. کہیے ہمیں حسین کا نوکر بنا گئی زینب. ہمیں حسین کا نوکر بنا گئی زینب. حسین بن کے زمانے پہ چھا گئی زینب. اور ایک کلام میں نے اسی انداز میں پڑھا تھا، اس کے 2-3 اشعار پیش کر رہا ہوں. ہو کہ زبان خالق اکبر حسین بولے گا. حسین کہاں کہاں بولے گا؟ زبان خالق اکبر حسین بولے گا کہ بنا کے نیز کو منبر حسین بولے گا. پڑھے گا جب بھی کوئی لا الہ الا اللہ تو لا الہ کے اندر حسین بولے گا. اور حاصل منقبت میرے حسین کی محفل میں بولنے والو، تمہاری قبر کے اندر حسین